वफाकी काबीना ने TLP को कलअदम करार देने की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत होने वाले वफाकी काबीना इजलास का एलामिया जारी। पंजाब हुकूमत की दरख्वास्त पर वजारत दाखिला ने समरी वफाकी काबीना में पेश की। ज़ाब्ते के तहत वजारत दाखिला पाबंदी का गज़ट नोटिफिकेशन जारी करेगा। इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 के तहत आइन और कानून की खिलाफ वर्जी पर वफाकी हुकूमत किसी जमात को कलअदम करार देकर पाबंदी लगा सकती है। 4th शेड्यूल में शामिल करके हुकूमत इस जमात के ओहदेदारान और अराकीन को गिरफ्तार कर सकती है। पाबंदी की शिकार जमात अवामी इज्तिमा नहीं कर सकती। सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी होती है। जमात के बैंक अकाउंट्स और असासे मुंजमद होंगे। चंदा या अतियात जमा करने पर मुकम्मल पाबंदी होगी। TLP इलेक्शन कमीशन में बतौर सियासी जमात रजिस्टर्ड है। 4th शेड्यूल में शामिल किए जाने के बाद इलेक्शन कमीशन उसे बाज़ाब्ता डी नोटिफाई कर सकेगी। आइन के मुताबिक कोई कलअदम जमात मुल्क की सियासत में हिस्सा नहीं ले सकती। पाकिस्तान और कतर का दो तरफा तिजारत और सरमायाकारी के ताउन को बढ़ाने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कतर के वज़ीर तिजारत और सनत शेख फैसल बिन सानी की मुलाकात। शहबाज शरीफ का पाकिस्तान कतर ताल्लुकात की मस्बत समत पर इत्मीनान का इजहार। तवानाई, ज़राअत, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़, IT, सयाहत की तरक्की के मौक़ों पर जोर। वज़ीर आज़म की कतरी सरमायाकारों को SIFC फ्रेम वर्क के तहत ताउन की नई राहें तलाश करने की दावत। पाकिस्तान ने अहम शिराकतदार और बाअसर इलाकाई सालिस के तौर पर कतर के किरदार को सराहा। कतरी वजीर का नेक ख्वाहिशात का इजहार। पाकिस्तान के साथ इक़्तिसादी रवाबित को मजीद गहरा करने के अज़्म का इयादा किया। मजहबी जमात की गिरफ्तार 97 कारकुनान के जुडिशल रिमांड में तोसी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद ने शनाख्त परेड के लिए 14 रोज का जुडिशल रिमांड मंजूर कर लिया। मुल्जिमान की शनाख्त परेड का अमल मुकम्मल न होने पर जुडिशल रिमांड में 3 नवंबर तक तोसी कर दी। जज अबू अल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने केस की समाअत की। मजहबी जमात के कारकुनों पर 2021 में पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद और दीगर इल्जामात हैं। अदालत ने 8 अक्टूबर को शनाख्त परेड के लिए मुल्जिमान को जेल भेजने का हुक्म दिया था। IG पंजाब से TLP के पुरतशद्दुद मुजाहरों के दौरान शहादत पाने वाले 12 पुलिस अफसरान के अहल खाना की मुलाकात। शहीद इंस्पेक्टर शहजाद नवाज 2021 के पुरतशद्दुद मुजाहरों में शहीद किए गए। 11 अफसरान के अहल खाना भी मिले। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने कहा, शहीदों का खून रायगा नहीं जाने देंगे। रियासत की रीढ़ हर सूरत कायम करेंगे। मुल्क में जब भी सरमायाकारी आने लगती है, मुसल्लह जत्थे एहतजाज की आड़ में इंतशार और जलाओ घेराव शुरू कर देते हैं। शहीद पुलिस अफसरान के इसाले सवाब के लिए फातिहा खानी की गई। जेल में कैदियों की सियासी गुफ्तगू पर पाबंदी का कानून बहाल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने पाबंदी का कानून कलअदम करार देने का सिंगल बेंच का फैसला मुअत्तल कर दिया। लार्जर बेंच ने महफूज फैसला सुनाया। सुप्रिंटेंडेंट अडयाला जेल को बानी PTI से मुलाकातों के हवाले से अदालती फैसले पर फौरी अमल यकीनी बनाने का हुक्म। अदालत ने कहा कि सलमान अकरम राजा जो फहरिस्त देंगे उसके मुताबिक मुलाकात करवाई जाए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का मिस्र का सरकारी दौरा। फील्ड मार्शल की मिस्री वजीर दिफा जनरल अब्दुल मजीद और चीफ ऑफ स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल अहमद खलीफा फतही से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सालमियत और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। सैयद आसिम मुनीर ने कहा, पाकिस्तान और मिस्र के दरमियान ताउन खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के फरोग में मददगार साबित होगा। मिस्री वजारत दिफा के दौरे पर फील्ड मार्शल को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल की जामिया अल अजहर के मुफ्ती आजम शेख अहमद अल तैयब से भी मुलाकात। उम्मत मुस्लिमा को दरपेश चैलेंजेस पर गुफ्तगू, इंतहा पसंदी और इस्लाम की गलत ताबीरात के खात्मे की जरूरत पर जोर दिया। फील्ड मार्शल ने शहदा की यादगार और साबिक मिस्री सदर अनवर अल सादात की कब्र पर फूल चढ़ाए। अमरीकी सदर ट्रंप का कनाडा के साथ तिजारती मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ऐलान कनाडा में टैरिफ के खिलाफ TV इश्तिहार चलने के बाद किया गया। इश्तिहार में साबिक अमरीकी सदर रेगन का टैरिफ मुखालिफ बयान शामिल था। कनाडा के वज़ीर आज़म मार्क कार्नी ने हाल ही में अमरीका के अलावा दीगर ममालिक में बरामदात बढ़ाने का ऐलान किया था। ट्रंप का कहना है कि मईशत के लिए टैरिफ की बहुत अहमियत, इससे पीछे नहीं हट सकते। कनाडा ने सदर रेगन के बयान को गलत तौर पर इस्तेमाल किया। फलस्तीनियों को फिक्र करने की जरूरत नहीं। इसराइल मगरबी किनारे के इंतजाम से मुतालिक कोई इकदाम नहीं करेगा। अमरीकी सदर का होमलैंड सिक्योरिटी के इजलास से खिताब। कहा, वेनेजुएला में जमीनी ऑपरेशन जल्द शुरू होता देखेंगे। वेनेजुएला के करीब B-1 बमबार तैयारों की रिपोर्ट दुरुस्त नहीं। चीनी सदर से पहला सवाल फेंटेनाइल से मुतालिक होगा। मेरा ख्याल है शी जिनपिंग के साथ मुलाकात के अच्छे नताइज होंगे। चीन वेनेजुएला को
فینٹنائل کی اسمگلنگ کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ تقریباً 2 ملین لوگ ایسے ہیں جنہیں امریکہ آنے کی اجازت نہیں ملنی چاہیے۔ مستقبل میں ہم اپنے بارڈرز کھولنے نہیں جا رہے۔ امریکہ میں آدھے سے زیادہ قتل غیر قانونی تارکین وطن نے کیے۔ دنیا اسرائیل کو مغربی کنارہ ضم کرنے سے روکے، پاکستان کی عالمی برادری سے اپیل۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ اسرائیلی اقدامات بین الاقوامی قانون، اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی متعلقہ قراردادوں اور فلسطینی عوام کے ناقابل تنسیق حقوق کی صریحاً خلاف ورزی ہیں۔ اسرائیلی قابض افواج کو بین الاقوامی قانون کی مسلسل خلاف ورزیوں پر جواب دہ ٹھہرایا جائے۔ غیر قانونی اسرائیلی کارروائیاں خطے میں امن و استحکام کے لیے جاری کوششوں کو کمزور کرتی ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان 1967 سے پہلے کی سرحدوں کے مطابق آزاد فلسطینی ریاست کا حامی ہے، جس کا دارالحکومت القدس الشریف ہو۔ بلوچستان میں پاک افغان چمن بارڈر 13ویں روز بھی بند۔ باب دوستی سے ہر قسم کی دو طرفہ بارڈر ٹریڈ معطل۔ دونوں اطراف 400 سے زائد مال بھرے ٹرک اور کنٹینرز کھڑے ہیں۔ پاکستان لائے جانے والے ٹماٹر، انار، انگور کے 300 ٹرک افغان حدود میں پھنسے ہوئے ہیں۔ مقامی تاجروں کو روزانہ کی بنیاد پر کروڑوں روپے کا نقصان۔ تاجروں کی تجارتی سرگرمیوں کی بحالی کے لیے بارڈر کھولنے کی اپیل۔ کسٹم حکام کے مطابق بارڈر کی بندی سے 5000 سے زائد پاکستانی افغانستان میں پھنسے ہیں۔ پاک افغان سرحد سے صرف افغان مہاجرین کو جانے کی اجازت ہے۔ سبزیاں اور پھل عام آدمی کی پہنچ سے دور۔ ٹماٹر کی سرکاری قیمت 185 روپے 500 روپے میں دستیاب۔ آلو کی سرکاری قیمت 85 روپے 110 روپے فی کلو بکنے لگا۔ پیاز 93 روپے مارکیٹ میں 120 روپے فی کلو میں فروخت۔ لہسن کی فی کلو سرکاری قیمت 410 روپے 500 روپے میں بکنے لگا۔ سرکاری نرخ نامے کے مطابق انگور کی قیمت 600 روپے کلو، انار کی قیمت بڑھ کر 510 روپے فی کلو تک پہنچ گئی۔ سیب کی قیمت میں 310 اور املوک 170 روپے فی کلو مقرر۔ میٹھے 160 روپے، امرود 200 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگے۔ سرکاری نرخ نامے میں کیلے فی درجن 160 روپے درجن تک مقرر۔ پشاور کی پولٹری مارکیٹ میں زندہ مرغی مزید 15 روپے مہنگی، انڈے 340 روپے فی درجن۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی زیر صدارت کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ وزارت مواصلات کی تکنیکی ضمنی گرانٹ سمیت 9 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں بیرون ملک سے گاڑیوں کی درآمد کی پرسنل بیگیج اور ٹرانسفر ریزیڈنس اسکیم کو ختم کرنے پر غور کیا جائے گا۔ سونے اور جواہرات والی جیولری کی درآمد اور برآمد پر اس سال مئی میں عائد پابندی ختم کرنے کی سمری پر غور کیا جائے گا۔ اجلاس میں امپورٹ پالیسی آرڈر کے تحت پری شپمنٹ انسپیکشن رجیم کو بہتر بنانے کی منظوری دی جائے گی۔ مقامی حکومتوں کے انتخاب کے لیے دستیاب 51 کروڑ روپے کے فنڈز استعمال کی سمری بھی۔ ایس پی آئی 9 اسلام آباد عدیل اکبر کی پر اسرار موت۔ پوسٹ مارٹم میں ایس پی عدیل اکبر کو ایک گولی لگنے کی تصدیق کی گئی۔ گولی سامنے سے ہوتی ہوئی کھوپڑی کے عقب سے باہر نکل گئی۔ دماغ شدید متاثر ہونے سے موت ہوئی۔ عدیل اکبر کی نماز جنازہ کاموکی میں ادا۔ آئی جی اسلام آباد سمیت پولیس افسران کی شرکت۔ وزیر مملکت طلال چودھری اور پولیس حکام نے شرکت کی۔ جستے خاکی آبائی علاقے گجرات روانہ۔ 3 رکنی اعلیٰ سطح تحقیقاتی کمیٹی کی تشکیل۔ ڈی جی سیف سٹی ہارون جویا، ڈی آئی جی آپریشنز جواد طارق اور ڈی آئی جی سیکیورٹی عتیق طاہر شامل۔ عدیل اکبر کے ڈرائیور اور آپریٹر سے تحقیقات کی جائیں گی۔ سیف سٹی کیمروں کی تمام فوٹیجز حاصل کر لی گئی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ اور فورینسک کی بنیاد پر تحقیقات کو آگے بڑھایا جائے گا۔ سندھ ہائی کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری کی منسوخی کے خلاف درخواست۔ فریقین کی جانب سے جواب جمع کرانے کے لیے مہلت مانگ لی گئی۔ عدالت نے فریقین کی استدعا منظور کرتے ہوئے آئندہ سماعت پر جواب طلب کر لیا۔ آئندہ سماعت 27 نومبر کو ہوگی۔ عدالت کی جانب سے گزشتہ سماعت پر ڈگری منسوخ کرنے کے فیصلے کو معطل کیا تھا۔ عدالت سے استدعا ہے کہ ڈگری منسوخی کے فیصلے کو ختم کیا جائے۔ درخواست میں جامعہ کراچی اور وفاقی حکومت کو فریق بنایا گیا۔ نیب آفس پر پتھراؤ الزامات میں مریم نواز، رانا ثناءاللہ کا نام خارج۔ انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے پولیس کی اخراج رپورٹ منظور کر لی۔ پولیس رپورٹ کے مطابق مریم نواز اور دیگر کے خلاف الزامات ثابت نہیں ہوئے۔ پولیس نے 2020 میں مریم نواز کی نیب پیشی کے دوران پتھراؤ پر تھانہ چونگ میں پرچہ درج کر رکھا ہے۔ علیم خان کا شناختی کارڈ، پاسپورٹ بلاک، تمام بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے کا حکم۔ خصوصی عدالت راولپنڈی کا ضامن کی بھی جائیداد
بحق کے سرکار ضبط کرنے کا حکم۔ علیمہ خان کی مسلسل عدم پیشی پر عدالت نے حکم نامہ جاری کیا۔ لاہور میں عبوری ضمانت کی میعاد ختم ہونے پر علیمہ خان بیٹے سمیت عدالت میں پیش۔ 5 اکتوبر کو احتجاج اور جلاؤ گھراؤ کیس کی سماعت ہوگی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا مصر کا سرکاری دورہ۔ فیلڈ مارشل کی مصری وزیر دفاع جنرل عبد المجید اور جنرل آف سٹاف لیفٹیننٹ جنرل احمد خلیفہ فتحی سے ملاقاتیں۔ باہمی دلچسپی کے امور، علاقائی سلامتی اور دفاعی تعاون پر تبادلہ خیال۔ وزارت دفاع کے دورے پر فیلڈ مارشل کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ ISPR کے مطابق فیلڈ مارشل کی جامعہ الازہر کے مفتی اعظم شیخ احمد الطیب سے بھی ملاقات۔ امت مسلمہ کو درپیش چیلنجز پر گفتگو، انتہا پسندی اور اسلام کی غلط تعبیرات کے خاتمے کی ضرورت پر زور دیا۔ فیلڈ مارشل نے شہداء کی یادگار اور سابق مصری صدر انور ملک بھر میں TLP انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت کالعدم قرار۔ وفاقی کابینہ نے متفقہ طور پر منظوری دے دی۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت ہونے والے وفاقی کابینہ اجلاس کا اعلامیہ جاری۔ پنجاب حکومت کی درخواست پر وزارت داخلہ نے سمری وفاقی کابینہ میں پیش کی۔ ملک میں TLP کی پرتشدد اور دہشت گردانہ سرگرمیوں پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں حکومت پنجاب کے اعلیٰ افسران بذریعہ ویڈیو لنک شرکت کی۔ اجلاس کو بتایا گیا 2016 سے قائم اس تنظیم نے پورے ملک میں شر انگیزی کو ہوا دی۔ تنظیم کی وجہ سے ملک کے مختلف حصوں میں شر انگیزی کے واقعات ہوئے۔ ماضی میں بھی TLP کے پرتشدد احتجاجی جلسوں اور ریلیوں میں سیکورٹی اہلکار اور بے گناہ راہگیر جاں بحق ہوئے۔ تحریک لبیک پر پابندی کا معاملہ، ضابطے کے تحت وزارت داخلہ پابندی کا غزر نوٹیفیکیشن جاری کرے گی۔ انسداد دہشت گردی ایکٹ 1997 کے تحت آئین اور قانون کی خلاف ورزی پر وفاقی حکومت کسی جماعت کو کالعدم قرار دے کر پابندی لگا سکتی ہے۔ 4 شیڈول میں شامل کر کے حکومت اس جماعت کے عہدیداران اور اراکین کو گرفتار کر سکتی ہے۔ پابندی کی شکایت جماعت عوامی اجتماع نہیں کر سکتی۔ سیاسی سرگرمیوں پر پابندی ہوتی ہے۔ جماعت کے بینک اکاؤنٹس اور اثاثے منجمد ہوں گے۔ چندہ یا عطیات جمع کرنے پر مکمل پابندی ہوگی۔ تحریک لبیک پاکستان الیکشن کمیشن میں بطور سیاسی جماعت رجسٹرڈ ہے۔ 4 شیڈول میں شامل کیے جانے کے بعد الیکشن کمیشن اسے باضابطہ ڈی نوٹیفائی کر سکے گا۔ آئین کے مطابق کوئی کالعدم جماعت ملکی سیاست میں حصہ نہیں لے سکتی۔ جلاؤ گھراؤ مارو مر جاؤ، مذہب کا لبادہ اوڑھے تحریک لبیک کی تاریخ پر پرتشدد احتجاج اور فساد سے بھری ہے۔ TLP کو ریاست اور عوام کے خلاف پریشر گروپ کے لیے استعمال کیا گیا۔ قائدین نے اپنے پیروکاروں کے ذہنوں میں ایسا زہر گھولا کہ وہ مرنے مرانے پر تل گئے۔ 2016 سے 2025 تک کئی بار دھرنے اور دنگا فساد کیا گیا۔ درجنوں افراد جان سے گئے۔ اربوں روپے مالیت کی سرکاری اور نجی املاک کو تباہ کیا گیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب کا TLP پر پابندی کا خیر مقدم۔ عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ فیصلہ انتشار پھیلانے والے مائنڈ سیٹ کے لیے واضح پیغام ہے۔ 7 رضوی انس رضوی جلد گرفتار ہوں گے۔ نیوز کانفرنس میں عظمہ بخاری نے کہا کہ والدین بچوں کو TLP کی سرگرمیوں سے بچائیں ورنہ ان پر دہشت گردی کے مقدمات ہوں گے۔ پنجاب میں زبردستی ہڑتال کی کوشش پر دہشت گردی کا پرچہ کٹے گا۔ کاروبار بند کرانا ناقابل قبول ہے۔ افغان شہریوں کے انخلاء کے لیے کامبنگ آپریشن جاری۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کو رہائش دینے پر سخت کارروائی ہوگی۔ حکومت اپنے کسی فیصلے سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ جیل میں قیدیوں کی سیاسی گفتگو پر پابندی کا قانون بحال۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے پابندی کا قانون کالعدم قرار دینے کا سنگل بینچ کا فیصلہ معطل کر دیا۔ لارجر بینچ نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے سنگل بینچ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق کا فیصلہ معطل کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی تحریک انصاف سے جیل ملاقاتوں کے آرڈر پر عمل درآمد کا حکم دے دیا۔ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو ملاقاتوں کے حوالے سے عدالتی فیصلے پر فوری عمل یقینی بنانے کا حکم۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر، جسٹس ارباب طاہر اور جسٹس اعظم خان پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے جاری کیا۔ عدالت نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ جو فہرست دیں گے اس کے مطابق ملاقات کر۔ SP I9 اسلام آباد عدیل اکبر کی پراسرار موت۔ پوسٹ مارٹم میں SP عدیل اکبر کو ایک گولی لگنے کی تصدیق کی گئی۔ گولی سامنے سے ہوتی ہوئی کھوپڑی کے عقب سے باہر نکل گئی۔ دماغ شدید متاثر ہونے سے موت ہوئی۔ عدیل اکبر کی نماز جنازہ پولیس لائنز میں ادا۔ وزیر مملکت طلال چودھری اور پولیس حکام کی شرکت۔ جسد خاکی ابائی علاقے گجرات روانہ۔ 3 رکنی اعلیٰ سطح کی تحقیقاتی کمیٹی کی تشکیل۔ DG سیف سٹی ہارون جویا، DIG آپریشنز جواد طارق اور DIG سیکیورٹی عتیق طاہر شامل۔ عدیل اکبر کے ڈرائیور اور آپریٹر سے تحقیقات کی جائیں گی۔ سیف سٹی کیمروں کی تمام فوٹیجز حاصل کر لی گئی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ اور فرانسک کی بنیاد پر
वज़ीर आला मरियम नवाज का अपनी छत अपना घर प्रोग्राम की तकमील पर इजहार तशक्कुर। कम आमदन वाले 1 लाख खानदानों को बिला सूद और आसान कर्ज का टारगेट 10 माह में मुकम्मल। 1,835 खानदानों को 120 अरब रुपए के कर्ज जारी। 22,305 घर आबाद हो चुके। 64,190 घर तकमीली मराहिल में दाखिल। वज़ीर आला मरियम नवाज कहती हैं, पंजाब हुकूमत ने हाउसिंग के शोबे में नई तारीख रकम कर दी। गरीब आदमी के लिए घर का ख्वाब नवाज शरीफ ने देखा। काबिशों की तौफीक अल्लाह ताला ने हमें दी। फलस्तीनियों को फिक्र करने की जरूरत नहीं, इसराइल मगरबी किनारे के इंतजाम से मुतालिक कोई इक़दाम नहीं करेगा। अमरीकी सदर का होमलैंड सिक्योरिटी के इजलास से खिताब। कहा, वेनेज़ुएला में जमीनी ऑपरेशन जल्द शुरू होता देखेंगे। वेनेज़ुएला के करीब B-1 बमबार तैयारों की रिपोर्ट दुरुस्त नहीं। चीनी सदर से पहला सवाल पेंटाइल से मुतालिक होगा। मेरा ख्याल है शी जिनपिंग के साथ मुलाकात के अच्छे नताइज होंगे। चीन वेनेज़ुएला को फेंटाइल की स्मगलिंग के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तकरीबन 2 मिलियन लोग ऐसे हैं जिन्हें अमेरिका आने की इजाजत नहीं मिलनी चाहिए। मुस्तकबिल में हम अपने बॉर्डर्स खोलने नहीं जा रहे। अमेरिका में आधे से ज्यादा कत्ल गैर कानूनी तारकीन वतन ने किए हैं। पाकिस्तान में शाहराहों और बंदरगाहों को जदीद खतूत पर इस्तेमाल कर रहे हैं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का इस्लामाबाद में रीजनल ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पाकिस्तान इलाकाई राब्तों को बढ़ाने में अहम किरदार अदा कर रहा है। हुकूमत रेल और रोड नेटवर्क्स को तरजीही बुनियादों पर फरोग दे रही है। रवाबित के फरोग से ही इज्तिमाई तरक्की का हदफ हासिल किया जा सकता है। ई पोर्ट के मंसूबे पर भी काम जारी है। वफाकी वज़ीर मुवासलात अब्दुल अलीम खान ने कहा कि ट्रांसपोर्ट और कनेक्टिविटी मुआशी तरक्की के जीने हैं। सी पैक के जरिए पाकिस्तान खित्ते के दीगर ममालिक से रवाबित बढ़ा रहा है। कॉन्फ्रेंस में सऊदी अरब, ईरान, तुर्की, आज़रबाईजान, उज़्बेकिस्तान, काज़ाकिस्तान, बेलारूस, तुर्कमानिस्तान, श्रीलंका और मालदीव के वज़राए ट्रांसपोर्ट शरीक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से पोलैंड के नायब वज़ीर आज़म की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने पोलिश कंपनियों को तवानाई, कानकनी और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबों में सरमायाकारी की पेशकश की। तिजारत, तवानाई, दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन को वुसअत देने पर जोर। मशरक़े वुस्ता और यूक्रेन में अमन काविशों पर तबादला ख्याल। पोलैंड के नायब वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान के पेट्रोकेमिकल सेक्टर में पोलैंड ने $50 करोड़ से ज़ायद सरमायाकारी कर रखी है। पाकिस्तान वाटर ट्रीटमेंट में पोलैंड की महारत से फ़ायदा उठा सकता है। इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ में पाकिस्तान के किरदार को सराहा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार से भी मुलाकात। 2 मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। पाकिस्तान और पोलैंड में दहशत गर्दी के खिलाफ ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसहाक डार ने कहा, पोलैंड ने पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय जारहियत पर तशवीश का इजहार किया। दुनिया इसराइल को मगरबी किनारा जम करने से रोके, पाकिस्तान की आलमी बरादरी से अपील। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि इसराइली इक़दामात बैनुल अक़वामी कानून, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मुतल्लिका करारदादों और फ़लस्तीनी अवाम के नाकाबिले तंसीख हुकूक की सरीहन खिलाफ वर्जी है। इसराइली काबिज अफवाज की बैनुल अक़वामी कानून की मुसलसल खिलाफ वर्जियों पर जवाबदेह ठहराया जाए। गैर कानूनी इसराइली कार्रवाइयाँ खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशों को कमजोर करती हैं। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान 1967 से पहले की सरहदों के मुताबिक आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का हामी है, जिसका दारुल हुकूमत अल-कुद्स अल-शरीफ हो। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में खवारिज की मौजूदगी के खिलाफ मौसर इक़दाम किए। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की गुलाम इसहाक खान इंस्टीट्यूट सवाबी में पाक अफगान सरहदी झड़प, सिक्योरिटी सूरत हाल और सोशल मीडिया के किरदार पर गुफ्तगू में कहा, पाक फौज हर दुश्मन की जारहियत के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार साबित होगी। नौजवान कौम के रोशन मुस्तकबिल के ज़ामिन हैं। मुल्क की तरक्की और खुशहाली में नौजवानों का किरदार कलीदी है। तलबा और असातिज़ा का पाक अफवाज को खिराज तहसीन।